ट्रांसजेंडर की नुमाइंदा बन के खातून आई थी आयशा, वो जब उसका मैंने डाटा पेश किया अदालत के अंदर कि 10 साल पहले ये शख्स जो था ये इस्लामाबाद यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर था और 10 साल के बाद ये औरत बना और ट्रांसजेंडर बना और बन के ये ह्यूमन राइट्स के अंदर जो उसने अपना, मुझे एकदम मिला और ये सब मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। मैंने कहा मुझे आपसे बात करनी नहीं है, कॉरिडोर पावर। मैंने कहा मसला सारा है कि ये आपने मुझे जिसे कहते हैं थ्रेट में डाल दिया है। मैंने कहा ये थ्रेट किस लिए डाल दिया? मैंने डाला है। पहली बात तो है कि अव्वल तो थ्रेट है ही कोई नहीं, हम लोग अंडर थ्रेट हैं तुम्हारे। कि तुम बराह रास्त हमको कह देते हो कि ये लोग जो है ये मोलेस्ट करने वाले हैं, ये तबाह करने। अच्छा बहरहाल ये बातें अपने, लेकिन मुझे ये बताइएगा कि ये जो इस दौरान आपको किस किस्म के मसाइल फेस, खास तौर पे जब वो मुर्तज़ा भुट्टो वाले जो रैली हुई थी उसकी ज़रा सा डिटेल मुझे बताइएगा। बड़ा उन्होंने मजा किया था हमारे। अब ये पाकिस्तान के जो ना फ्यूचर जनरेशन लीडर बनेगा ना ये। जी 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 बिल्कुल। अब उन्होंने उनका भी काफी ट्रांसजेंडर और उस तरह की आर्ट करता रहता है, उसको आर्ट कहते हैं ना, ड्रैग क्वीन, मतलब वो ड्रैग आर्ट होती है। आई एम सॉरी आई डोंट इवन नो द टर्म्स, मेरी जो नई जनरेशन को ज्यादा पता है, बट इट्स कॉल्ड ड्रैग आर्ट और समथिंग वेयर अ मैन ड्रेसेस अप एज अ वुमन एंड वो पूरा आर्ट का उन्होंने पेंट भी कुछ किया होता है और उसके बाद कुछ स्कल्पचर्स भी बनाए होते हैं। आई डोंट नो व्हाट इट वाज। लेकिन उन्होंने जब मूरत मार्च की तो वहां पहली दफा, एंड मैं अभी बात मैंने स्टार्ट की थी तो मेरी फ्रेंड्स, मैं बाहर थी शूट पे, उज़्बेकिस्तान गई हुई थी। उज़्बेकिस्तान इतनी खूबसूरत, वहां पर मैं समरकंद बुखारा, अच्छा वाह, ओ माशाल्लाह, हम लोग हर वहां पर गए जो, लेकिन उन साइट्स पे कहीं में थी तो मुझे मेरी एक फ्रेंड ने एक वीडियो भेजी, यार तुम्हारा मुंह काला कर हम कर रहे थे आपका मुजस्मा काला कर रहे। जी जी जी। तो मैंने कहा ये क्या है, तो पूरा स्टेज लगा हुआ, एक साइड पे सेनेटर मुश्ताक की शक्ल थी। आपकी क्यों मिस कर दी इन्होंने? ये मेरे यहाँ बड़ी जूते वूते मारे। अच्छा यहाँ पे जहाँ उन्होंने मुजस्मा खड़ा किया हुआ था उसके ऊपर जो है प्रेस क्लब के सामने अच्छा, एक मार्च हुआ था। एक आपको पता है ये मार्च होता है ट्रांसजेंडर, जी जी बिल्कुल बिल्कुल, उसमें वो जो आती थी ना वो यूं यूं करते हुए जूता मेरे मुंह पे मारते थे। उनको मिल गया कि जी एक सेनेटर मुश्ताक की शक्ल थी और एक मेरे, और फिर वो उन्होंने बाकायदा काला पेंट लिया, उन्होंने यूं कि उसके ऊपर जूता लेके जूते भी मारे, और फिर उनके पास हर किस्म के प्लैकार्ड से जिसमें एक पे लिखा हुआ था कि ये भी ट्रांस है क्योंकि अंडे की शक्ल से फिर ये शक्ल बन गई। मतलब कि इनके पास कुछ कहने को तो है, बदतमीजी बस इनके पास है। They don't have science, they don't have anything. अगर हम बैठे ना हमारे साथ, अगर वो गुफ्तगू करें, they can't win ना, so then they बदतमीज, वो बदतमीज बातें करते हैं, पर्सनल अटैक्स करते हैं, फिजिकल अटैक्स करते हैं, I don't know what it is, but that was the first time। और मैं वहाँ बैठी हुई तो everyone's like यार तुमने क्या स्टार्ट कर दिया तुम। मैंने फिर अपने बहन भाइयों से भी दे लाइक के कोई बात नहीं, अब इस तरह का काम किया तो ये तो होगा। तो मैंने फिर वहां से भी वीडियो बना दी, मैं जहां होती हूँ मेरे पास शुक्र है सारी टीम होती है, ठीक है, हमने वहां से वीडियो बना दी कि कर लो जो करना है, हम तो इस पे नहीं पीछे हटेंगे। क्योंकि फिर आई रियलाइज्ड कि ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि somebody like me will talk असल about बात this। ये है, हाँ असल बात ये मुझे रियलाइज आहिस्ता आहिस्ता होना शुरू, बिकॉज मैं आई एम इन द फैशन वर्ल्ड और ये करते क्या है, मुझे समझ नहीं आती थी कि फैशन फील्ड में जो सारे क्रिटिक्स होते हैं, जो मेकअप आर्टिस्ट होते हैं, जो ओल्डर डिजाइनर्स, ये मुझे हमेशा दबाते थे मेरे बारे में मतलब जो मैं कलेक्शन बनाती थी ना उसके ऊपर ट्रैश करते थे, क्योंकि मैं कभी भी इन तरह की थी नहीं। ठीक, क्योंकि देखिए मैं मिडिल क्लास फैमिली, माय फादर माय मदर रिलीजियस, मेरे नानी तहज्जुद गुजार, हमें इस तरह की तरबियत थी। और जब इस तरह की तरबियत हो ना, तो फिर जब फैशन में मैं गई, मुझे शौक है भाई, मुझे अच्छे कपड़े बनाने का शौक है, मुझे पार्टी करने, ना शराब में पीती ना पार्टी में जाती, कोई मुझे बुलाता था मैं कहती थी यार मैं नहीं आ सकती, मैं हालांकि ये तो उनका रूटीन है, ये डेली होता था। आई नेवर फिट इन, सो इसीलिए मुझे चाहते थे कि मैं सक्सेसफुल ही ना हो, लेकिन मैं भी मेहनत करती रही। मैंने कहा अल्लाह ताला इज्जत जिल्लत पैसा ना होना ये सब तेरे हाथ में है। मैं तो, मुझे पता है कि आर्ट में या अल्लाह ताला ने मुसव्वरी जो अपनी एक है वो आपने मुझे थोड़ी सी दी हुई है, मुझे आइडिया है कि खूबसूरत चीज़ कैसे बनाते हैं, तो वो मैं करती रहूँगी। अब आगे आपने मुझे मतलब सक्सेसफुल करना 25 साल लगे, नहीं 20 साल बड़ी मेहनत की, लेकिन इवेंचुअली फिर ये सारे चुप हो गए। बहुत बड़ा नाम अब बना। एक और एटीट्यूड मैंने देखा है, चूंकि मैंने 17 साल पाकिस्तान टेलीविजन के लिए ड्रामा लिखा। जी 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 जी। ये जो सारे बड़े बड़े बनते हैं ना वुमेन एमेंसिपेशन के मामले हमारे पाकिस्तान के अंदर, इनकी कभी गुफ्तगू जो कर रहे होते हैं ना, जब कैट वॉक हो रही होती है और जिस तरह ये वो तोलते हैं ख्वातीन को,
تو ان جو بڑے بڑے عظیم قسم کے دانشوروں کی گفتگو سامنے آ جائے تو ان کا گھٹیا پن سامنے آ جاتا ہے کہ کیا ہے، اچھا، کیونکہ بیسیکلی تو عورت کو انہوں نے سمبل بنایا ہوا نا او اصل یا میں۔ آف کورس. اور اصل کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ سارے کا سارا جو کچھ بھی ہوا ہے ٹرانسجنڈر، یہ وومن جو ہے نا مارچ اس کے گارب میں ہوا ہے، انفارچونیٹلی انفارچونیٹ۔ انفارچونیٹلی ہوا کیا ہے، یہ میں نے بڑی اس کے بارے میں، ہمیں 3 سال سے ہم بات کر رہے ہیں، ہم جب بھی بیٹھتے تھے نا ہم ساری لائک مائنڈیڈ ویمن، تو ہم کہتے تھے انہوں نے پہلے عورتوں کو آبجیکٹیفائی کیا، ان کو ڈیمین کیا، ایک ماں کی ایک جو سٹیٹس ہے، ایک بہن کا سٹیٹس، اس کو بیٹی بہن سب کو ڈیمین کیا. ایک عورت کو آئی ایم سوری بٹ سیکس سمبل فزیکل رکھنا اینٹی ہے، بنانا ہے، فزیکل، ہاں سیکس فزیکل سمبل اینٹی، بنانا ہے کہ چاہے وہ ماں ہو چاہے وہ بیٹی ہو، بس ایک طرح کی ٹل دا ڈے شی ڈائز آل ہر رول از اونلی کہ وہ خوبصورت لگے. اس ہارڈ میں اٹس آل فزیکل. پھر انہوں نے اسٹارٹ کی سرجریز، ہاں کم کارڈیشینز ٹائپ لوگ کیے کہ جی سرجری کر کے آپ کچھ بھی خوبصورت بن سکتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ ٹرانسجینڈر کس طرح بنتے ہیں جی، سرجری سے، وہی کزمیٹک سرجری، وہی بوٹاکس، وہی امپلانٹس، وہ سب چیزیں پہلے عورتوں پہ انہوں نے ڈالی کہ دیکھیں نا عورتیں اپنے آپ کو زیادہ خوبصورت کریں، ایز اف دیٹس دا اونلی رول آف اے وومن. جس سال ایشوریہ رائے اور سسمیتا سین یہ دونوں بنی تھی نا، جی جی جی، انڈیا میں 5 پلاسٹک سرجن تھے، اس وقت 67,000 پلاسٹک سرجن ہے. بس یہ ہے مارکیٹ، منی، اٹس آل اباؤٹ دا منی ازنٹ اٹ. مارکیٹ. تو مطلب میں اب لوگ یہ آگے سے کہتے ہیں آپ بھی بزنس کرتے ہیں، بھائی بزنس کرتے ہیں، بزنس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سب کچھ اپنی مورلز چھوڑ دیں، آپ غلط کام سٹارٹ کر دیں، آپ مطلب لڑکیوں کو اس طرح کر کے، مطلب میں یہ بھی کہہ سکتی ہوں کہ فاسٹ فیشن جو بہت جلدی نہیں ہوتا کہ جی آپ ایک دن پہلے اگلے مہینے پھینک دیں، آئی ایم ایون اگینسٹ دیٹ. آپ کو کپڑے ایسے بنانے چاہیے جو لاسٹ کریں، آپ کو صحیح بات. یو نو جنریشنز تک لاسٹ کریں، کچھ سال تو لاسٹ کریں. دیٹ از ٹرو فیشن، ناٹ کہ آج پہنو اور کل پھینک دو. آئی ایم اگینسٹ دیٹ از ویل. اینی وے، سو انہوں نے یہ، اور پھر انہوں نے ماں کو گھر سے نکالا، انہوں نے ٹیکس پیئرز اور کرنے تھے، ان کو ایک چاہیے تھی کہ جی پوری ایک لیٹس سے کہ سلیوری جی جی slavery چاہیے تھی in which they had to just have robots earn money for the big multinationals and وہ سارا کچھ ہم نے دیکھا. اس میں عورت بھی باہر نکل گئی، پھر بچے اکیلے ہو گئے، اور پھر بچوں کو کس نے پکڑا ہے؟ ان لوگوں نے. سب سے پہلے ڈے کیئر سینٹر آیا، پھر اس کے بعد ہوم بیکر سروسز آئیں، پھر اس کے بعد وہ ڈے پاتے Nannies. ڈے، ہاں ڈین. اور اس ڈینیز کے اوپر جو سیکس موویز بنی ہیں، ہاں آپ سوچ پوری کی پوری موویز بنی ہیں. ہاں یہ بھی ہے. 1920 میں اس عورت کے ہاتھ میں سگریٹ پکڑایا کہ اب تم آزاد ہو گئی ہو. اور پھر اس کے بعد اس کی ہیم لائن جو ہے وہ انہوں نے کوئی 2 انچ اوپر کی. پھر وہ شنیل والا جو اس نے وہ ایک اور طرح کا ڈیزائن، Chanel یعنی بھی. یہ کوئی 10-15 سال لگے ہیں ان کو اس کو بازار میں لا کے کھڑا کرنے کے لیے. اور میں بڑی شرم آتی ہے بات کرتے ہوئے کہ پاؤں کے ناخن سے لے کے سر کے بالوں تک کوئی ایسا مقام نہیں جس کو بازار میں لا کر نہ بیچ.